नाज़रीन, इस मुख्तसर तरीन से व्लॉग में हम आज एक बार फिर बात करेंगे मुस्तफ़ा आमिर के अगवा और कत्ल केस पर, क्योंकि इस कत्ल केस की तफ्तीश करने वाली टीम ने अब अपनी तफ्तीश का दायरा वसी कर दिया है। अब वो टीम जो है वो इन्हीं मुलज़िमों के ख़िलाफ़ जो है वो मंशियात और कॉल सेंटर के हवाले से भी जो है वो तफ्तीश करेगी। सुबहान अल्लाह, क्या कहिए CIA के इस तफ्तीशी टीम के अफसरों पर। यानी इसी मकसद के लिए तो इस अहम तरीन केस को जो है वो साउथ से अपने डोमेन में लाने के लिए उन्हें एक फ़र्ज़ी टेलीफोन कॉल करनी पड़ी तावान के हवाले से, ताकि डोमेन चेंज हो और ये अहम तरीन केस जो है वो साउथ से उनके जो है वो CIA के रेंज में आ जाए। असल मकसद तो यही मंशियात और ये कॉल सेंटर की तहकीकात करना था। ये अगवा और कत्ल का केस तो एक बहाना है, लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि आज उनके मुंह से ये बात खुद निकल आई कि वो इस सिलसिले में भी इन्हीं मुलज़िमों से तहकीकात करेंगे। हालांकि पहले दिन जब अरमगान को गिरफ्तार करके लाए उसके बंगले से, तो वो बंगले से वो तमाम तर चीज़ें उठा के लाए माँ सिवाय अगवा और कत्ल में इस्तेमाल होने वाली चीज़ों के। तो उससे अंदाज़ा लगाएं कि ये तो पहले दिन से ही इनकी जो तरजीहात थी, पहले दिन से ही इनकी जो तफ्तीश का जो टारगेट था वो सिर्फ और सिर्फ मंशियात और कॉल सेंटर, जिसकी वजह से जो है वो वहाँ से तमाम के तमाम लैपटॉप ले गए, तमाम के तमाम जो है बंदूकें दूसरी चीज़ें ले गई। इनको तो कोई सरोकार नहीं था कि ये अगवा हुआ है, कत्ल हुआ है, नहीं, इनको तो सिर्फ और सिर्फ उस मंशियात और कॉल सेंटर के केस पर ही इनको अपनी तवज्जो मरकूज़ करनी थी। और अब जाके जो है वो इन्हें बिल आखिर ये खुद अपने ज़बानी इकरार करना पड़ा कि हम उस सिलसिले में भी तफ्तीश करेंगे। तफ्तीश तो रोज़ अव्वल से उसी डायरेक्शन पर ये खुद कर रहे हैं, और उसी डायरेक्शन पर तफ्तीश को ले जाने के लिए ही तो मुकदमा जो है वो साउथ जोन से इन्होंने अपने रेंज में इसका, अपने डोमेन में उसका ट्रांसफ़र करवाया। एक टेलीफोन कॉल करवा कर, यानी कि उससे तावान का रंग देकर के मुलजिमों ने तावान मांगा है। हालांकि पूरी तफ्तीश में तावान का अब कहीं जिक्र ही नहीं। और दूसरी जानिब अब मुझे बड़े दुख के साथ ये कहना पड़ता है कि IG सिंध गुलाम नबी मेमन जो है इस इतने अहम तरीन केस में उनका कहीं जिक्र नहीं है, कहीं वो जलवा फरोज नहीं हो रहे, कहीं उन्होंने कोई स्पीच नहीं की, कहीं उन्होंने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की। पहले दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस मुक़द्दस हैदर ने की, DIG CIA ने। उनका जो कहना था कि जी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस मैं क्यों कर रहा हूँ, इसलिए कर रहा हूँ कि कुछ अफवाहें थी, कुछ जो थी वो उनको जो है वो कुछ क्लियर करना है, यानी कि जो है वो डिसइंफॉर्मेशन। तो उस वक्त भी मैंने कहा था कि जिसको ये डिसइंफॉर्मेशन करें, असल में डिसइंफॉर्मेशन ही हकीकत है। जो तुम बयान कर रहे हो वो असल में डिसइंफॉर्मेशन है। अब सोने पे सुहागा उन्हीं को कॉपी करते हुए सिंध के वज़ीर दाखिला ज़िया लंजार को भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये धमकी देनी पड़ी कि मैं पीका एक्ट के तहत जो है वो हम कार्रवाई करेंगे जो लोग इसमें अफवाहें फैला रहे हैं। कौन अफवाह फैला रहा है? मैं अफवाह फैला रहा हूँ, मेरे नुमाइंदे अफवाह फैला रहे हैं, या कि दूसरे जो है वो व्लॉगर जो है वो इसमें अफवाहें फैला रहे हैं, या कोई मेन स्ट्रीम मीडिया जो है या कोई बड़ा मीडिया हाउस जो है वो इसमें कोई अफवाहें फैला रहे हैं। जिन्हें अफवाहों का नाम दे रहे हैं, हकीकत में वो अफवाहें ही हकीकत पर मबनी इतलाआत हैं। वो जो ये लोग इस वक्त नशर कर रहे हैं, जो ये बतला रहे हैं, वो असल में डिसइंफॉर्मेशन है, वो अफवाह है। ये इतने बड़े केस को खाने की कोशिश कर रहे हैं। आखिर इन्हें ये कहने की ज़रूरत क्यों महसूस हुई कि ये अफवाहें फैल रही है? DIG को भी ये कहना पड़ा और अब ख़ुद सूबाई वज़ीर दाखिला को भी ये कहना पड़ा कि भाई ये डिसइंफॉर्मेशन हो रही है, ये अफवाहें फैल रही है। आखिर क्या वजह है? कोई दाल में काला है? कोई ऐसी बात है जिससे ये छुपाने की कोशिश करें, जिससे ये अफवाह का नाम ले रहे हैं, जिससे ये डिसइंफॉर्मेशन का नाम ले रहे हैं, उसी को ये छुपाने की इस वक्त कोशिश करें। यही कुछ हमें पता चला है कि मामला कुछ इस तरफ जा रहा है। अब सूरत हाल को जो है ये अब अपने हिसाब से जो है वो हैंडल कर रहे हैं कि ये केस को वो किस तरीके से जो है वो अपने डायरेक्शन में लेके चलें। यानी जो इनको टास्क दिया गया है, जो इनके पास एजेंडा है इस केस को पाया तकमील तक पहुंचाने का, वो उसी एजेंडे पर जो है वो इस वक्त अमल पैरा दिखाई दे रहे हैं। और अब उन्होंने जो है वो अगवा और कत्ल के इस केस को छोड़कर इन्हीं मुलजिमों के ख़िलाफ़ जो है वो अब जो है वो मंशियात
اور کال سینٹر کے حوالے سے جو ہے وہ تحقیقات شروع کر دیں، کیونکہ پیسہ روکڑا جو ہے وہ کال سینٹر کے معاملے میں ہے، روکڑا پیسہ جو ہے وہ خود اس منشیات میں ہے۔ قتل کیس ہو چکا، اغوا ہو چکا ہے، وہ کیس ختم ہو چکا، فنش ہو چکا، اس کے ایویڈنس سب انہوں نے ملیا میٹ کر دیے ہیں، کچھ بھی کسی کے ہاتھ نہیں آئے گا۔ کوئی زیادہ اس میں جو ہے وہ بغلے بجانے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی زیادہ جو ہے وہ خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ملزم پکڑے گئے، سب کچھ ہو گئے۔ کل بھی میں نے پروگرام میں کہا تھا کہ آخر میں ٹائم فش ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ یہ 2 4 6 مہینے میں یہی جو ہے ارمغان جو ہے وہ باعزت طور پر رہا ہو کے آ جائے گا۔ یہ میں بڑے دعوے سے بات کروں، کیونکہ اس قسم کی جو صورتحال انہوں نے بنائی ہے، جس قسم سے یہ اس وقت تفتیش کر رہے ہیں، تفتیش کی پوری لگامیں ان کے اپنے ہاتھ میں، جس طرف چاہیں اس کو موڑ دیں، جس طرف چاہیں اس کو لے جائیں۔ اب پوری کہانی ہی جو ہے انہوں نے چینج کر دی ہے۔ قتل لڑکی کی وجہ سے ہوا، لڑکی تبدیل کر دی گئی، لیکن اب جو ہے وہ ایس ایس پی موصوف کا کہنا ہے کہ اس پورے میٹر میں کسی لڑکی کا تعلق ہی نہیں بنتا ہے۔ کچھ لڑکیاں ضرور تھی، لیکن ان کا تعلق اتنے زیادہ معزز گھرانوں سے ہے کہ ہم ان کا نام نہیں لیں گے۔ یہ نہیں کہتے ہیں کہ کس بزنس ٹائکون کی بتیجی ہے اور کس بزنس ٹائکون سے کس نے 15-18 کروڑ روپے لیے ان کے منہ بند کرنے کے لیے، اس کیس کا رخ موڑنے کے لیے۔ وہ تو ذکر نہیں کریں گے۔ اگر میں وہ ذکر کروں یا میرے نمائندے ذکر کریں تو پھر ہم پر جو ہے وہ ڈس انفارمیشن کا، ہم پر جو ہے وہ افواہیں پھیلانے کا الزام لگا کر ہمیں دھمکی دی جاتی ہے کہ آپ کے خلاف جو ہے وہ پی کا آرڈیننس کے تحت یا ایکٹ کے تحت آپ کے خلاف کارروائی کی جائے گی، کارروائی ہم کریں گے۔ ہمیں دھمکی دی جا رہی ہے ہماری زبان بند کرنے کے لیے، کیونکہ ہم انہیں آئینہ دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہم آئینہ ان کو دکھا رہے ہیں کہ تم کس طرف جا رہے ہو، کس کا خون کا سودا کر رہے ہو۔ ایک بے گناہ جو ہے وہ انہی کے اس کسائی کی درندگی کا شکار ہو گیا، اور اب وہ پولیس والوں کے سامنے کہتا ہے کہ میں نے ٹاسک کیا تھا، میں نے سکہ اچھالا تھا کہ اگر سکہ اس کے حق میں آیا تو اس کو چھوڑ دوں گا، اگر سکہ اس کے خلاف آیا تو اس کو مار دوں گا۔ چونکہ سکہ اس کے خلاف آیا تو لہذا اس کی موت لکھی تھی، میرے ہاتھ سے میں نے کر دیا۔ یہ سب کچھ اس وقت جو ہے وہ خود CIA سینٹر میں ہو رہا ہے۔ ملزم اس قسم کا کچھ کہہ رہے ہیں، لیکن ان کے کہنے سے کیا ہوگا؟ آپ نے وٹنس کس کو بنایا ہے، گواہ کس کو بنایا ہے؟ کیوں اس کی پوائنٹیشن پر جو ہے تمام اہم چیزوں کی ریکوری نہیں کی آپ نے؟ ویسے تو آپ فیصل آباد سے ملزموں کو پکڑ کے لاتے ہو فزیکلی، لیکن ان کی بران کی گرفتاری تو آپ اپنے علاقے سے شو کرتے ہو۔ لیکن اس معاملے میں جو ہے وہ آپ ناک کی سیٹ پہ گئے کہ نہیں برچوں کے پوائنٹیشن اس نے کی تو لہذا اسی کی پوائنٹیشن ہوگی، کیونکہ آپ کا مقصد جو ہے وہ اصل ملزم کو بچانا ہے۔ آپ نے جو مال کھایا ہے اس کو حلال کرنا ہے، اور اس کے علاوہ میں کھل کے اور کیا بات کروں؟ آپ کریں جو آپ کر سکتے ہیں کہ ہم پر افواہوں کا الزام لگائے، ہمیں ڈس انفارمیشن کا لیبل ہم پہ لگا دیں۔ اگر حقائق بیان کرنا ڈس انفارمیشن کے زمرے میں آتا ہے، اگر سچائی کو منظر عام پر لانا جو ہے یہ پی کا آرڈیننس کے تحت ہے، تو ٹھیک ہے، آپ کارروائی کریں، سب کے خلاف کارروائی کریں، لیکن ہم سچ بیان کرنے سے پیچھے نہیں ہٹائیں گے۔ جو سچ ہے اس کو منظر عام پر لائیں گے۔ ناظرین، یہ آج کا پروگرام کیسا لگا؟ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اسی کے ساتھ چاہتا ہوں اللہ حافظ۔